गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। टीआई खान में इंटेलिजेंस बेस्ड मुख्तलिफ ऑपरेशंस में 27 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के 23 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी भी चेक पोस्ट से टकराई। धमाके भी हुए, गोला बारूद भी बरामद हुआ। ये सब कहां से आया था, कौन सहूलतकारी कर रहा था? मारे जाने वाले ये 27 दहशतगर्द आखिर क्यों सिक्योरिटी फोर्सेज और आम शहरियों के खिलाफ वारदातों में मुलविस थे? इसका जवाब चंद रोज कबल सामने आने वाली रिपोर्ट में मौजूद है, जिसमें बताया गया कि अफगानिस्तान से ऑपरेट होने वाली 1 दर्जन से जायद कलअदम तंजीमें पाकिस्तान की सलामती के खिलाफ कार्रवाइयां करती हैं। आज 23 जवानों की शहादत के बाद भी क्या दुनिया कोई सबूत चाहती है? क्या अब इंसानी हुकूक के इदारे पाकिस्तान की आवाज से आवाज मिलाएंगे? पहले इस सेगमेंट में तफसील से ये मामला आपके सामने रखेंगे और इसके बाद आपको बताएंगे कि किस्मत की देवी मेहरबान हो तो बड़ी बड़ी अनहोनियां भी मामूली सी बात है। नवाज शरीफ के आइंदा वजीर आजम बनने के रास्ते में हायल आखिरी रुकावट भी दूर हो गई। अब बस नाअहली की मुद्दत का तयन होगा और बस नवाज शरीफ की आइंदा सियासी राहें मजीद आसान हो जाएंगी। और दूसरी खबर अदालत से ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जुल्फिकार अली भुट्टो सदारती रेफरेंस में अदालत की मुआवनत के लिए 9 मुआवनीन मुकर्रर कर दिए हैं। भुट्टो केस 12 साल बाद खोला गया। इस केस की टाइमिंग बहुत अहम है। अहमद रजा कसूरी तो कहते हैं कि केस इलेक्शन के बाद सुना जाना चाहिए। अगर अब सुना जा रहा है तो वजह क्या है? क्या पीपल्स पार्टी सिर्फ भुट्टो के लिए इंसाफ चाहती है? और जस्टिस काजी फाइज ईसा जो बड़े बड़े केसेस के फैसले कर चुके हैं, वो इस केस में इंसाफ के तकाजे कैसे पूरे करेंगे और फैसले के सियासी असरात क्या होंगे, ये भी आपको बताएंगे। और आखिर में डिस्कस करेंगे कि कराची के आरजे मॉल में लगने वाली आग से मुतालिक तहकीकाती रिपोर्ट ने सारे राज फाश कर दिए हैं। नाकिस इलेक्ट्रिकल मटेरियल और फॉल्स सीलिंग तंसीबात से आग मजीद फैली। फायर एग्जिट न होने से ज्यादा नुकसान हुआ और मालिकान को जिम्मेदार भी करार दिया गया है। इन सब बात होगी, लेकिन बहुत अहम मामले से आज के इस प्रोग्राम का आगाज करेंगे। दहशतगर्दी की नई लहर एहतशाम साहब हम देख रहे हैं। केपीके की बात करें, उधर डीआई खान में, बनू में, टांग के इलाकों को हम देखते हैं कि टारगेट किया जा रहा है। रीजन क्या है? देखिए, बुनियादी वजह तो आप देख लें, तकरीबन 1 साल सलमा हो चुका है कि हम ये देख रहे हैं किस तरह के हमले हो रहे हैं। अगर थोड़ा सा पीछे जाएं तो तकरीबन 2 साल जब से अबूरी अफगान हुकूमत आई है, बावजूद उनको कहने के, बताने के, जगह बताने के, इंटेलिजेंस के सारे ज़राए बताने के कौन कहाँ बैठा हुआ है। उन्ना नूरस्तान और कंधार में जो लोग बैठे हैं 3 से 3,500 टीटीपी के लोग, लेकिन हमने देखा ये कुछ नहीं हो रहा। देखिए, मुझे ज़ाती तौर पे डॉक्टर साहब और अनवर रज़ा और अपने भाई जुल्फ़िकार साहब, मुझे यूँ लग रहा है कि 2006 का रिपीट हो रहा है। आपको याद होगा कि जब लाल मस्जिद पे आपने देखा ऑपरेशन किया गया, उसके बाद दहशतगर्दी जो है ना बहुत तेज़ हुई थी। अब जब से 2 महीने पहले आपने देखा अफगानियों को निकालने का ऑपरेशन शुरू किया गया और सारी दुनिया जो भी वेस्टर्न इंटरेस्ट है, हमने तो पाकिस्तान का सोचा, हमारे इदारों ने सोचा कि नहीं भाई, एनफ इज एनफ। दुनिया को कोई मुल्क अनरजिस्टर्ड, अनलॉफुल, इलीगल लोगों को रहने की इजाज़त नहीं देता। हमें क्यों लोग कहते हैं कि आप रहने दें? उस पर भी थोड़ी सी आगे चल के बात करेंगे। देखिए सलमा, एक वजह तो ये बन गई है कि अफगानियों का एक बड़ा वाज़े तौर पे इंटेलिजेंस रिपोर्ट जी आ रही हैं कि जी जिस अंदाज से इस वक्त अफगान अबूरी हुकूमत उनके खिलाफ कोई एक्शन लेना नहीं चाहती। अब तो वो कह रहे हैं कि जी ये तो हमारे इत्तेहादी हैं, हमारे जिसको कहना चाहिए आइडियोलॉजिकल पार्टनर्स हैं, हमने इनके खिलाफ कुछ किया तो ये दाइश और जो है ना उनके लोगों के साथ मिलकर आप पे भी हमले करेंगे, हम पे भी हमले करेंगे। लेकिन बुनियादी वजह एक है सलमा, जो सबसे बड़ा वजह बन रही है। जब से डॉक्टर साहब साउथ वजीरिस्तान में मिलिट्री चेक पोस्ट ख़त्म की गई हैं, जब से आपने देखा ये फाटा का इलाका मर्ज हुआ और सो कॉल्ड आप देख लें वो प्रॉपर एरियाज में शामिल हो गया है, ठीक है, सेटल्ड एरिया में। हम ये देख रहे हैं कि ये लोग वहाँ से आते हैं, उसके बाद इनके सहूलतकार यहाँ बैठे हुए हैं। वहाँ पे तो आप अफगानिस्तान में देखें, इनकी रिक्रूटमेंट हो रही है, इनकी फंडिंग हो रही है, वहाँ पे इनकी ट्रेनिंग हो रही है। पाकिस्तान ने बड़े वाज़े सबूत दिए, अमेरिकन ने वाज़े सबूत नहीं हो रहा। अब देखें 2 ही चीज़ें रह गई। एक तो ये है कि अभी हम बात करेंगे इस पर, हमारे आर्मी चीफ भी वहाँ पे गए हुए हैं। एक वन ऑफ द टॉपिक्स उनका ये भी है काउंटर टेररिज्म और दहशतगर्दी जो वहाँ पे हो रही है। अमेरिकन का अपना इंटरेस्ट है, वो चाहते हैं कि 20 से 25 हज़ार आदमी अफगानी जो यहाँ बैठे हैं उनको पाकिस्तान छूट दे। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि हमारी सेकंड ट्रांच जो रुकी है, खानदान के सेकंड ट्रांच रुकी है मैं किसी वजह से कि पाकिस्तान उनको निकाले ना। देखिए, यहाँ पे एक कहते हैं पॉलिटिकल डिसीजन सलमा लेना पड़ेगा। जो हमारी रियासत, हमारे अदारे ले चुके हैं, इनको यहाँ से फारिग करना ही करना है। देखिए, जो लीगल रहे हैं, जिन्होंने शादियां कर ली हैं, उनको नहीं शायद भेजा जाएगा, ठीक है, लेकिन जो लोग जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं कराई, लीगल रह रहे हैं, चाहे अफगानी है, कोई भी नेशनलिटी है, उनको दे विल हैव टू गो, उसका कोई हल नहीं है। बिल्कुल। तीसरी चीज एक और है, ये जो आप देख अभी आपने वाकया बताया जो ये हुआ, ये कोई एक दिन का वाकया नहीं है, ये 2-3 दिन की बात।
कोलाची, दरबन, डेरा इस्माइल खान और कुछ और इलाकों मुख्तलिफ में वाक़यात हैं। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं, तो उसके नतीजे में सब कुछ हो रहा है। आखिरी बात मैं आपको बताऊं सलमा, वो कहते हैं कि आप कौमों की ज़िंदगी में आपकी अपनी लीडरशिप को फैसले करने होते हैं। मुझे लग रहा है डॉक्टर साहब कि ये हाई वैल्यू टारगेट जिसको ड्रोन से मारता है अमेरिका, अब वक्त आ गया है, हम भी कभी कभी ये काम करते हैं, हमें भी ये करना पड़ेगा। हमें उनको बताना होगा कि जी जीरो टॉलरेंस से मामला आगे चला गया, आउट ऑफ द वे जाके हमने आपको सपोर्ट किया। आज भी 2 साल हो गए, आपको रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा, तस्लीम नहीं कर रहा। पाकिस्तान दुनिया जहां पे जा जाके आपको आपके बारे में लॉबिंग करता रहा, नतीजा ये निकला कि आप हमारे खिलाफ। तो मेरा ख्याल है ये वक्त आ गया कि ये एक बड़ा सही मानों में रियासत का, हुकूमत का रिजॉल्व, जिस पे सारी पॉलिटिकल पार्टीज भी शामिल है, मेरा ख्याल है एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज जाना चाहिए अफगान हुकूमत को कि जी एनफ इज एनफ। अगर नहीं होगा तो कोई डेडलाइन दे, उसके बाद फिर अपना काम शुरू कर दें। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, इस वक्त काउंटर टेररिज्म जो एक बड़ा चैलेंज भी है, इस पे सबसे ज्यादा फोकस कौन सा इदारा कर रहा है? देखिए सलमा, दहशतगर्दी से पहले एक अच्छी खबर मेरे पास है, वो मैं अगर सबसे शेयर कर लूँ। दुनिया की सबसे बड़ी जो तेल की कंपनी है वो अरामको है, सऊदी अरेबिया की अरामको कंपनी, और उसने आज मुआहदा किया है एक पाकिस्तानी कंपनी के साथ, और वो कोई 120 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी होनी चली है। वो कंपनी कहलाती है गैस एंड ऑयल, गो कहलाती है। पाकिस्तान में आपने उसके बोर्ड देखे होंगे। ये पहली ऑफिशियल अरामको की इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान के अंदर, वो जिसकी हम बात किया करते हैं कि 10 बिलियन की रिफाइनरी का मामला है। ये शुरू हो गया है मामला, और ये आज इसकी खबर जो है वो सामने आई है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, दहशतगर्दी देखिए, जो तारीख मेरे ज़हन में आती है वो 15 अगस्त 2021, उस तारीख को तालिबान ने टेक ओवर किया अफगानिस्तान में। उससे पहले आप अंदाजा कीजिए कि 2020 में 8-10 महीने के दहशतगर्द हमले हुआ करते थे जब उन्होंने टेक ओवर कर लिया। 2022 में एहतशाम साहब ये 45 हमले औसत पहुंच गए हर महीने की। 2023 ने तो तबाही मचा दी। 2023 के अंदर तकरीबन 600 से जायद, आप अंदाजा कीजिए 360 दिन है साल के अंदर, 600 से जायद दहशतगर्द हमले हुए हैं पाकिस्तान के, एवरेज 2 से ज्यादा समझे रोजाना की बुनियाद पे, और 1000 से ज्यादा पाकिस्तानी शहादतें हैं सिर्फ एक साल के अंदर। तो वो जो पहले मामला जिसका आप जिक्र कर रहे थे 2006, 2007, 2008, हम वहां पे पहुंच रहे हैं जो पीक थी। बिल्कुल ठीक। और दूसरी हकीकत यह है कि बनू में हमला होता है, उसकी जो ट्रेस होता है वो अफगानिस्तान की सॉइल इस्तेमाल की गई है। पसनी में है तो वो भी अफगानिस्तान से आ रहे हैं, चित्राल में है अफगानिस्तान से आ रहे हैं, स्वात में, सिब्बी में, मियां वाली में, इन सब की जो रूट्स हैं वो अफगानिस्तान से शुरू होती हैं। यानी कि अफगानिस्तान की जो सरजमीन है वो इस्तेमाल की जा रही। अब आपका सवाल कि कौन सा इदारा है ऐसे, सीरियसली मुझे कोई इदारा सिवाय फौज के नजर नहीं आता जो फोकस करे हुए। अब आप अंदाजा कीजिए कि जो हमारी अदलिया है वो टोटली डिवोटेड है कि 40 साल पुराने जो उसने गुनाह किए थे वो आज उसने कैसे धोने। जो जुल्फिकार अली भुट्टो साहब का बेसिक केस है वो यही है कि आपने पहले गुनाह किया था, कोई गलत फैसला किया था, मीडिया के ऊपर आ जाए। हम 95% से ज्यादा टाइम जो है वो सियासत को देते हैं। हमारा कहाँ फोकस है इसके ऊपर, दहशतगर्दी के ऊपर? किसी सियासतदान ने आपको अपनी हिकमत अमली बताई कि वो इलेक्शन जीत जाएगा तो उसकी दहशतगर्दों के खिलाफ क्या हिकमत अमली होगी? इस वक्त कोई इदारा जो है, हर कोई अपनी अपनी पे पड़ा हुआ है, कोई इदारा दहशतगर्दी के ऊपर फोकस नहीं कर रहा। बहुत ही सीरियस इशू है। यहाँ पे तरजीहात सबकी या तो जाती हैं या अपनी पार्टी की हैं, और कौमी तरजीहात जो हैं वो सामने नहीं आ रही। तो सीरियसली मामला एक चीज मैं ऐड कर दूं सलमा कि अब इससे पहले कभी इतनी जरूरत नहीं थी अनवर रजा कि मिलिट्री कोर्ट्स जो बननी थी, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने रोका हुआ है, नहीं इजाजत दी, अपील में ले गई फेडरल गवर्नमेंट। वक्त आ गया है। पेशावर हाई कोर्ट से हमने देखा 6 महीने में 200 से तो बंदे हार्डन क्रिमिनल और दहशतगर्द छोड़ दिए गए। एक्शन वो क्या नहीं, एविडेंस नहीं। मेरा ख्याल है वक्त आ गया कि मिलिट्री कोर्ट्स जो है ना उनको स्टैब्लिश करने दिया जाए, और ऐसे लोग जो इन्वॉल्व हैं, जिनके पास सबूत है, उनका कला कमा। बिल्कुल ठीक बात, मिलिट्री कोर्ट्स का वक्त आ गया। मिलिट्री कोर्ट्स का वक्त आ गया। और डॉक्टर साहब ने एक और इम्पोर्टेंट बात की कि कोई ऐसा सियासतदान नहीं है जो हिकमत अमली बताए कि अगर वो हुकूमत में आएगा तो दहशतगर्दों के खिलाफ क्या करेगा। डू यू रिमेम्बर अनवर साहब कासिम के अब्बा ने क्या किया था दहशतगर्दों के मामले में? मुंह से कुछ नहीं कहा था, लेकिन उन्होंने उनके दफातर खुलवा दिए थे, और उसका नतीजा अब हम भुगत रहे हैं। फिर टीटीपी का जहां तक ताल्लुक है, अफगानिस्तान से ऑपरेट होने वाली जितनी भी तंजीमें, कहा जाता है कि टीटीपी और अफगान तालिबान एक ही सिक्के के दो रुख हैं। ये सब मिले हुए होते हैं, अंदर से बाहर से कंडेम भी करते हैं, बाहर से कहते हैं कि हम ये कर देंगे, कार्रवाई करेंगे, फिर मुकर जाते हैं, कहते हैं कि नहीं हम कार्रवाई नहीं कर सकते क्योंकि इन्होंने बुरे वक्त में हमारा साथ दिया। इससे पहले के जवाब दें, आपको मैं याद करा दूं कि तालिबान ने डॉक्टर साहब ये कहा था
ہم اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ جو لوگ پاکستان میں دہشت گردی کریں گے ہم ان کے جنازے بھی نہیں پڑھیں گے, کم از کم اپنی بات کا ہی وہ جو کہتے ہیں وہ رکھ لیں, لاج رکھ لیں. ایک تو شام صاحب اسٹیٹمنٹ تھا, ایسا ممکن نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر افغان گورنمنٹ ان طالبان کے خلاف کوئی ایکشن لیتے ہیں اور دہشت گردوں کے خلاف کوئی کارروائی کرتے ہیں تو ان کی حکومت قائم نہیں رہے گی. ایک بات تو ذہن میں رکھیے. دوسری بات, میں آپ کو ایک واقعہ مختصر کوٹ کرنا چاہوں گا, وہ بڑا امپورٹنٹ ہے دہشت گردی کے واقعے اور افغانستان سے ریلیٹڈ ان کی جو سوائل ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہے. ایک انٹیلیجنس آپریشن میں ایک افغانی جو 14 سے 15 سال کا کوئی نوجوان تھا اسے گرفتار کیا گیا. مجھے یہ انٹیلیجنس آفیسر نے خود بتایا, کہا کہ ہم انہیں ایک جہاز پر لے کے C-130 پر لا رہے تھے, بہاولپور ہم رکے ہیں, جمعے کا دن تھا اور نماز پڑھنے کے لیے ہم رک گئے. نماز پڑھے تھے, اذان ہو رہی تھی, جب ہم نماز پڑھ کے آئے تو جب انہوں نے انویسٹیگیٹ کیا گیا اس کے بعد تو اس نے کہا مجھے یہ کہہ کر دہشت گردی کے لیے لایا گیا تھا کہ یہ کافر ملک ہے, ہم نے وہاں پر جا کر اٹیک کرنا ہے. اسے اس اذان سے پتہ لگا کہ یہ مسلمان ملک ہے. وہ نہ اردو جانتا تھا, نہ پنجابی, نہ پشتو, وہ افغانی تھا. اس کو پھر آپ اندازہ لگائیے, اس کو یہ کہہ کر کہ پاکستان کی سرزمین پر حملہ کرنا ہے, دہشت گردی کرنی ہے, کہ یہ کافر ملک ہے. آپ یہ ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. دوسری بات یہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہمارا عدالتی نظام اتنا فرسودہ ہے کہ وہاں پر اگر آپ کے پاس ایویڈنس نہیں ہے تو جتنا بڑا کوئی کرمنل ہے آپ اس کو قانون شہادت نہیں ہوگی چھوڑ دیں گے. ایسے کئی واقعات ہیں اور ان واقعات کی وجہ سے دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے. تیسری بات یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جب پاکستان کوئی اسٹیبلائزیشن کی طرف بڑھتا ہے, سیاسی استحکام کی طرف بڑھتا ہے, معاشی استحکام کی طرف بڑھتا ہے, دنیا کے ساتھ اس کے تعلقات بہتر ہوتے ہیں, تو آپ دیکھیے کہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایک برس میں 600 سے زائد واقعات ہو چکے ہیں دہشت گردی کے. اچھا, اب آپ دیکھیے یہ وہی حالات پیدا کیے جا رہے ہیں جو 2005 6 7 میں تھے, جب پیک پہ تھی دہشت گردی. اب بھی پیک پہ ہے. بلوچستان اور KPK کی صورتحال اب بھی اسی طرح ہے. یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ انڈین وہاں پر بھارت میں بھی انتخابات آ رہے ہیں اور بھارت را کے ذریعے اور اپنی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کے ذریعے جو سہولت کار ہیں افغانستان میں بیٹھے پاکستان کے خلاف, وہ پاکستان میں اپنے فیسیلیٹیٹرز کو یوز کرتے ہیں اور وہاں سے افغان باشندے بھی یہاں پر آتے ہیں جو پاکستان میں مختلف دہشت گردی اور کرمنل واقعات میں انوالوڈ ہیں. اور یہ کوئی زبانی کلامی بات نہیں, یہ اس کے شواہد موجود ہیں. اب آ جاتے ہیں فوج کی طرف اور امریکنز کی طرف. آرمی چیف کا دورہ امریکہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں ڈیفینیٹلی افغانستان سے پاکستان کے خلاف جو کاروائیاں کی جا رہی ہیں اس کے ایویڈنس دیے جا رہے ہیں. وہ بتایا جائے گا کہ پاکستان کو کس طرح ڈیسٹیبلائز کیا جا رہا ہے اور دہشت گردی کے واقعات بڑھتے چلے جا رہے ہیں. باقی جو رہی بات 25,000 فرینڈز آف امریکنز کی جو افغانی ہیں, دیکھیے ان سے متعلق اگر پاکستان کو فیصلہ کرتا ہے تو وہ صرف 25,000 نہیں ہیں, ان کی فیملیز بھی یہاں پر موجود ہیں. 1 لاکھ پہ چلے جائیں گے. 1 لاکھ پہ چلے جائیں گے. پھر دوسری بات کہ آپ دیکھیے ان کی موجودگی میں پاکستان میں امن قائم نہیں رہ سکتا. ٹھیک ہے, ان کو آپ سیٹل کیجئے, پاکستان تو نہیں ہے. اور ایک بڑی امپورٹنٹ بات, کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے پاکستان نے خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ اتنے امپورٹنٹ ریلیشن شپ ہیں کہ پاکستان خطے میں قیام امن کے لیے کوششیں کر رہا ہے, لیکن اس کا صرف خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑ رہا ہے کمزور اکانومی کی صورت میں, سیاسی عدم استحکام کی صورت میں اور دہشت گردی کی صورت میں. بالکل ٹھیک ہے. پاکستان فرنٹ لائن اسٹیٹ تھا دہشت گردی کے خلاف. دیکھیے فرنٹ لائن اسٹیٹ میں ہم نے $1 بلین جو ہے اس کا نقصان کیا. 70,000 سے زائد شہداء ہمارے جنہوں نے قربانیاں دی وہ کدھر گئیں؟ کوئی شک نہیں, یہ ساری باتیں اس کو روکنا کیسے؟ دیکھیے جب آپ کو یاد ہے ہم بات سارے کہا کرتے تھے کہ جب آپ افغانی جو بھی انلیگل پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کو آپ جب نکالیں گے تو دہشت گردی کے, میں ہمیشہ کہتا ہوں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا. آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہو رہا ہے. وہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ افغانستان ہم سے زیادہ انڈینز کے ساتھ ان کے ریلیشن شپ ہے, اور وہ پاکستان کو سپورٹ کرتی ہے اور وہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے کردار ادا کرے ہیں. پاکستان نے جب افغان گورنمنٹ کو کہا کہ ان دہشت گردوں کے خلاف آپ کارروائی کیجئے تو انہوں نے آپ کو صاف جواب دے دیا. پھر یہ تو ہمارا حق تھا نا کہ ہم خود مختار ملک ہیں, ہمیں اجازت دیجیے ہم وہاں پر اٹیک کریں. ہم اکیلے نہیں کہہ رہے, سینٹرل ایشیا, ایران, ترکی, پاکستان اور چائنا, رشیا بھی کہہ رہے ہیں کہ بھی دہشت گردی ہے آپ کے علاقے سے ہوتی ہے, اس کو رکوا. اور ایک عرصے سے ویسے ذوالفقار صاحب ہم یہ بھی سنتے آ رہے ہیں کہ پاکستان کو خود کارروائی کر لینی چاہیے, جیسے بھی احتشام صاحب بھی کہہ رہے تھے. ہم کیوں نہیں وہ کرتے؟ ہم کس چیز کے انتظار میں ہیں؟ ہم نے ہزاروں جانوں کی قربانیاں دے دی, ہمارے لوگ روز مارے جاتے ہیں, دہشت گردی کی لہر رک نہیں رہی, افغان حکومت کچھ کر نہیں رہی. اس کے علاوہ اور کیا ہونے کا انتظار کر رہے ہیں؟ پھر ایک ریزن لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ صوبوں اور مرکز کے درمیان کوارڈینیشن کا فقدان ہے. جو صوبائی ایجنسیز ہیں وہ ڈیفرنٹ طریقے سے آپریٹ کرتی ہے, مرکز مختلف انداز میں آپریٹ کر رہا ہوتا ہے, اور یہ کوارڈینیشن نہ ہونے کا فائدہ بھی دہشت گرد اٹھاتے ہیں. سلمہ, آج پھر دسمبر کا مہینہ ہے. پہلے بھی میں نے ایک دن ذکر کیا, 16 دسمبر
ہماری تاریخ کا وہ سیاہ ترین دن ہے جس کو ہم کبھی نہیں بھول سکتے، اور کوئی بھی غیرت مند قوم اور عزت دار قوم کبھی نہیں بھول سکتی. اور اس پہ کئی زخم ہمیں لگائے گئے 71 کی صورت میں اور اس کے بعد اے پی ایس کی صورت میں جو پشاور کے اندر ہوا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ مجھے 2013-14 میں جانا پڑے گا. اس وقت بھی سچویشن یہ تھی کہ کچھ لوگوں کا پرابلم تھا. ہمارے بہت سارے دانشور گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کی بات کر رہے تھے. کچھ لوگ کے اندر ہمدردیاں ان کے دماغوں میں گھسی ہوئی تھیں، کچھ لوگ آئیڈیلائز کر رہے تھے. پھر ریاست کو اے پی ایس کے واقعہ کے بعد ایک فیصلہ کرنا پڑا. میڈیا ساتھ کھڑا ہوا، سول سوسائٹی کھڑی ہوئی، ایک اوپینین میکنگ چینج ہوئی، پوری فضا بدلی اور راتوں رات پھر ساری چیزیں ٹریک پہ آ گئی. آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو ساری پولیٹیکل لیڈرشپ کو ساتھ بٹھانا چاہیے، سارے اداروں کو اس کی ذمہ داری لینی چاہیے. یہ بہت بڑی جنگ ہے، یہ روایتی جنگ نہیں ہے، یہ چموکھی لڑائی ہے جو فوج کو لڑنی پڑ رہی ہے. دشمن افغانستان کی بارڈر پہ بھی ہے، دشمن انڈیا کے بارڈر پہ بھی ہے، دشمن آپ کے گھر کے اندر بھی ہے. اور بہت سارے لوگ آج اداروں کی دشمنی میں ملک دشمنی کر رہے ہیں، کچھ چاہتے ہوئے کچھ نہ چاہتے ہوئے. اور اس کی ایک لمبی کہانی ہے کہ پاکستان کا یہ جو بھی سچویشن ہوئی جس کی ہم نے اتنی ہیوی کاسٹ پے کی، جس کا ابھی ذکر ہوا کہ ہزاروں کی تعداد میں ہمارے شہید ہوئے، ہمارے سیولینز، ہمارے فوجی بھائی، ہمارے صحافی، کوئی شعبہ زندگی کا ایسا نہیں ہے جو ہزاروں اور سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں نے قربانیاں نہیں دی. بہت سارے اداروں پہ اٹیک ہوئے. اور آج آپ دیکھیں کہ یہ جو لیٹسٹ آج کا حملہ ہوا ہے، یہ رات جس میں 27 دہشت گرد مارے گئے اور ہمارے 23 فوجی بھی شہید ہوئے، اس پہ کس طرح اس کا سوشل میڈیا کے اوپر کس طرح پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، کس طرح اس پہ پیسے لگا رہی ہے، کس طرح یو کے اندر بیٹھے لوگ کام کر رہے ہیں، انڈیا کے اندر بیٹھے ہوئے کام کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر کروڑوں روپے فنڈنگ ہو رہی ہے اور کلپس جوڑ کر اس کو ثابت کیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ دہشت گرد گھس گئے اور انہوں نے پتہ نہیں کیا کیا. حالانکہ فیکٹس یہ ہے کہ ایک بھی ہمارا فوجی کسی بلٹ سے شہید نہیں ہوا. گاڑی سیدھی وہاں پہ جا کے بلڈنگ کو ٹکرائی اور اس کی چھت گری، اس کے نتیجے میں ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں. اور ہماری جو فورسز تھی وہ اس کے اندر الرٹ تھے سارے لوگ کہ انہوں نے اس کو آگے سے پراپر رسپونڈ کیا اور 27 کے 27 لوگ مارے گئے. لیکن پورے سوشل میڈیا کے اوپر پورا زور لگا کے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اور یہ بیسیکلی دیکھیں، ایک جنگ ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے، ایک جنگ ہے جو ہمارے گھر کے اندر ہے، ایک جنگ ہے جو بارڈرز کے اوپر ہے. اور یہ ایک ملٹیپل ٹاسکنگ ایک فائٹ ہے اور جنگ ہے. یہ اکیلی فوج نہیں لڑ سکتی، پوری قوم کو کھڑا ہونا ہوگا. اور اس جنگ کا سب سے خطرناک جو پہلو ہے وہ سوشل اور میڈیا جس پہ پروپیگیٹ کیا جاتا ہے. دوبارہ سے پرانے سٹائل کے اوپر جا کے زیرو ٹالرنس کی بات کرتے ہوئے اور ایکشن لیتے ہوئے جو بات آپ نے کی، ہمیں خود یہ دوسروں کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہم نے شکایت فلانے کو لگا دی، فلانے کو جا کے ڈوزیئر دے دیا. ہمیں خود اب ایکشن کرنا ہوگا، ورنہ دشمن اس طرح ہماری سالمیت کے ساتھ کھیلتا رہے گا. بالکل ٹھیک ہے. دس از دا ٹائم جب پاکستان کو خود پر ایکشن لینا ہوگا. اس کے علاوہ دوسرا راستہ نظر نہیں آتا. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، سیاسی معاملات پہ واپس آ کر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. دو عدالتی معاملات دونوں بہت عام ہیں. سب سے پہلے تو انور صاحب، نواز شریف بری ہو گیا العزیزیہ ریفرنس میں بھی. کیا نیب فیل ہو گیا پروسیکیوشن میں؟ کیا ہوا؟ نیب نے کیا کیا؟ سلما دیکھیے، سلما یہ دیکھیے نا، آج عام آدمی ایک سوال کر رہا ہے کہ کیا اس وقت جو نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی تھی وہ درست تھی یا آج ان کا جو فیصلہ ہے یہ درست ہے؟ دیکھیں، یہ المیہ ہمارا یہ کوسچن مارک ہے آپ کی عدلیہ پر بھی، آپ کے انصاف کے تقاضوں پر بھی. اور عام آدمی پوچھتا ہے کہ کیا اس طرح ہوتا ہے، کیا کسی غریب کی، عام آدمی کی سزا اس طرح ختم کی گئی ہے جس طرح سپیڈی ٹرائل اس طرح کیا جاتا ہے؟ دیکھیں، یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب دینا ضروری ہے. شاید یہی وجہ ہے کل ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کا بھی آپ نے ذکر کیا جس میں ہمارے ادارے سے متعلق انہوں نے بات کی. تو دیکھنا، انصاف کی جو تاخیر ہے اس میں یہ بھی انصاف کے قتل کا مترادف ہے. اب مجھے بتائیے، وہ جو پیسے لگے، وہ جو نیب کا ہوا، ہم جو بات کرتے ہیں کہ نیب انتقامی کارروائیاں کرتا ہے، اس کا مطلب یہ بات درست ہے. دیکھیے کہ آج بھٹو صاحب کے معاملے پہ عدالت میں نواز شریف صاحب کے کیس کو ڈسکس کر رہا تھا. ہاں، اب آپ بھٹو صاحب کا آ جائیے. دیکھیے، کیا اس ملک میں ٹھیک ہے بھٹو صاحب کے قتل والے معاملے پہ انہیں انصاف ملنا چاہیے تھا، ان کی زندگی
बाद में मिलना चाहिए था, अब मुद्दत होगी क्या? अब मुल्क में और बहुत सारे ऐसे केसेस नहीं है कि जिनको इंसाफ होना जरूरी है? आपको याद है 30 बरस बाद भी इंसाफ के तकाजे पूरे किए गए हैं और बंदा कब्र में चला गया, उसको मिला गया, ठीक है इस पे, लेकिन आपको कम अज कम इस पॉलिटिकल केसेस के साथ साथ आपको अवाम के उन केसेस को जो ह्यूमैनिटेरियनली ग्राउंड पर देखे जाते हैं, जो इंतहाई इंपॉर्टेंट केसेस हैं, उनको सुनना चाहिए। जो पेंडिंग केसेस है आपको उनके बारे में सोचना चाहिए। ये तो एक केस है, चले इस पे भी देख लेते हैं। अब मुझे बताइए इस केस का जो भी फैसला आएगा उसका जजा और सजा कहाँ होगी, मुझे बताइए जरा, क्या होगा उसका? ठीक है, ठीक है, अब तो जो होना सिर्फ था ये हो ना चुका। आपने सिर्फ अपने ऊपर जो लगा दाग था उसको मिटाने के लिए शायद उसको मिटाने के लिए पुराने केसेस को निकालना, पुराने बिल्कुल केसेस ठीक को है। निकाल कर बैठ, इस तरह नहीं होता। ये मुल्क है, इसमें आपको स्पीडी जस्टिस देना है, इंसाफ के तय करने हैं, और जो आम आदमी की बात है उनको सुनना है, उन्हें इंसाफ बिल्कुल फराहम ठीक है, करना है बिल्कुल ठीक है, आपने, ना के ताकतवर के लिए इंसाफ फौरी और आम आदमी के लिए इंसाफ सबके लिए 40 इंसाफ बरस एक बाद। जैसा होना चाहिए। डॉक्टर साहब, नैब इन्हीं एविडेंस को लेकर अदालत गया था, तब सजा हुई थी, अब नैब अल अजीजिया में फेल कैसे हो गया? देखिए, 2 या 3 जो आर्ग्यूमेंट्स अमजद परवेज साहब ने, उनके जो लॉयर हैं, वकील हैं, उन्होंने जो उठाए हैं, मैं तो वो सुन के हैरान रह गया। वो पहले ये कहते हैं कि क्या नैब ने, देखिए केस चल रहा है कि आपके पास असासाजात ज्यादा हैं अपनी आमदन के मुकाबले में। जब सवाल उठता है कि आपने क्या आमदन को क्वांटिफाई किया कि कितनी आमदन है, क्या आपने असासाजात को क्वांटिफाई किया कि कितने असासाजात हैं, ये बुनियादी चीज ही नहीं की गई। अगर आपने यही नहीं की तो फिर आप केस साबित कैसे करेंगे? बिल्कुल ठीक। फिर दूसरी बात यह है कि वो बेनामीदार को साबित करना था कि नवाज शरीफ साहब का इन असासाजात से क्या ताल्लुक है। ठीक। ये वाली सारी चीजें जो हैं ये वहां पे पहले प्रेजेंट नहीं की गई और उनको कन्वर्ट कर दिया गया। अब वो सामने आती हैं तो अब उनको छोड़ दिया जाता है। तो फिर वो अनवर रजा साहब की वाली बात कि ये अदालत क्या कर रही है। अच्छा, जो जुल्फिकार भुट्टो साहब वाला मामला है एहतशाम साहब, आप सोचिए कि मुझे लगता है कि इस वक्त जो मुल्क के प्रॉब्लम्स हैं, रियल प्रॉब्लम, 24 करोड़ पाकिस्तानियों का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है महंगाई का, हुकूमत का सबसे बड़ा प्रॉब्लम, उसके बाद डॉलर खत्म है, 1000 मैंने आपको बताया कि 2023 में शहादतें हो गई हैं। बिल्कुल ठीक। इस वक्त आपकी अदलिया ये बैठी कर रही है कि वो जो 40 साल पहले हमने गुनाह किया था उसको किस तरह धोना है। मुझे कनेक्शन नजर नहीं आ रहा आम आदमी के प्रॉब्लम्स का, जो जमीनी हकायक हैं, और उनका कनेक्शन हमारे इदारों के साथ क्या है, इदारे क्या सोच रहे हैं और आम आदमी के प्रॉब्लम। यानी इस वक्त में इस केस को पिक करना गैर जरूरी था। मतलब मुझे समझ नहीं आया कि इसका आपस में, देखिए जुडिशरी को ये चाहिए कि वो अपनी इस्लाहात की बात करे कि ये ऐसे प्रॉब्लम्स क्यों हो रहे हैं। जुडिशरी को ये चाहिए, अदलिया को चाहिए, हमें बताए कि 20 लाख केसेस पेंडिंग जो हैं इसको वो दूर करने का उनके पास क्या हिकमत अमली है। ये मामला तो बात नहीं हो रही है, वो 40 साल पुराना केस उठा लिया। बिल्कुल ठीक है। एहतशाम साहब, पीपल्स पार्टी पंजाब में बनी थी और इस वक्त पीपल्स पार्टी का नामो निशान नहीं है पंजाब में। क्या इस केस को उठाने का मकसद ये था कि भुट्टो साहब बड़े मशहूर थे पंजाब के अंदर, इस केस को एक दफा फिर से रिवाइव किया जाए, एक बार फिर से भुट्टो की यादें ताजा की जाए, फैसला जो भी आता है एटलीस्ट कोई ना कोई सिंपैथी का वोट या कोई ना कोई फायदा होगा पंजाब के अंदर? देखिए, 1967 में लाहौर में डॉक्टर मुबशर हसन मरहूम के घर में ये पार्टी बनी थी भुट्टो साहब की, ठीक है। उसके बाद से फिर चलाओ था और पंजाब जो है ना, जिसको कहते हैं वाकई किला बन गया था। देखिए, इस स्टेज पे जो मेरे लिए बड़ी हैरत वाली बात है कि ये केस लग जाना, भुट्टो साहब वाला केस लग जाना, ये इसकी टाइमिंग इंपॉर्टेंट इस लिहाज से बहुत ज़्यादा है कि इसका सियासी फ़ायदा पीपल्स पार्टी को बहुत हो सकता है। और ख़ास तौर पे पंजाब में जहाँ पे आप बात हो रही है कि पार्टी बनी थी, वहीं का सेंटिमेंट इतना दब गया है कि आज आप देख लें कि इस वक्त, मैं अगर गलत नहीं हूँ तो 3 MPAs हैं उनके, और सेंटर में मेरा ख्याल है कोई बराए नाम 1-2 बंदे उनके हैं शायद। तो वो जितना ग्राउंड कवर करना चाहिए था वो कवर नहीं कर सके। अब जाहिर सी बात है, ये फैसला जब सुनाया जाएगा या इसको अंडू किया जाएगा, वैसे तो नहीं लगता अंडू होगा, कैसे होगा। अगर जस्टिस मंसूर साहब की बात ली जाए, वो तो कहते हैं कि भी ये अदालती तारीख में पहला वाक़या होने जा रहा है, इस पर फैसला हुआ, उसके बाद रिव्यू पिटिशन भी खारिज हो गई थी। कहते हैं हम तो पाबंद हैं लॉ के, कानून के, आइन के, ये केस खुल ही नहीं सकता। हाँ, अब जाहिर है अभी बात हो रही है कि स्कोर सेटल कोई कहीं ना कहीं कोई किसी का हो रहा है, तो अलहदा सी बात, सियासी तौर पे इसका इनको फायदा होगा। और ये आप देख लें, नसीम हसन शाह हों, कुछ और हों, जस्टिस सलीम हो, दराब पटेल, उनके बयानात मौजूद हैं। जस्टिस हलीम तो बहुत पाए के आदमी थे, चीफ जस्टिस, उन 3 बंदों में थे जिन्होंने इनके खिलाफ फैसला दिया। बिल्कुल ठीक है। जस्टिस हलीम थे, दराब पटेल थे, और जनरल जस्टिस सफदर साहब थे जो अतर मिल्ला के फादर इन लॉ हैं, ठीक। तो इनका फैसला उनके, वैसे बाय द वे एक बंदे को और भी जज था डॉक्टर साहब, वो जो मैं नाम भूल रहा हूँ,
ان کا ضیاء الحق نے یہ کیا کہ ان کے پیچھے، کیونکہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ بھٹو کو پھانسی کے حق میں نہیں ہے، اس کی میٹرک کی جعلی سرٹیفکیٹ نکال کے اس کو نکال دیا گیا، پھر ان کو مجبور کیا گیا ملک چھوڑ کے چلے جائیں، نام ذہن سے نکل گیا۔ تو یہ اگر وہ ہوتے تو 4-4 ہو جانا تھا اور پھر نہیں پھانسی ہونی تھی، پھر ایک 4 ایک طرف ہو گئے، 3 لوگ یہ تھے۔ لیکن اب میرا خیال ہے اب کس طرح، جب نسیم حسن شاہ صاحب یہ کہتے ہیں مرحوم کہ جی ہم پہ تو بڑا زیادہ دباؤ تھا، ہم مجبور تھے کہ ہم نے فیصلہ کیا، بھئی آپ نے کسی کی جان لی ہے اور آپ بھول گئے کہ آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے، بڑا واضح طور پہ ان کی حدیث ہے کہ جس نے ایک جان کو ناحق مارا اس نے پوری انسانیت کو مارا، ایک کو بچایا پوری انسانیت کو بچایا۔ آپ اور پھر اتنے بڑے لیڈر کو آپ لاکھ سیاسی اختلاف کریں، اب اس قتل کو انڈو نہیں کیا جا سکتا۔ اور آخری بات اگر اجازت دیں، ابھی اس سٹیج پہ جو دیا گیا نا معاملہ، یہ ڈیفینیٹلی مجھے لگتا ہے اس کا سیاسی فائدہ پیپلز پارٹی کو، سیاسی فائدہ ذوالفقار صاحب بہت اہم ہے، اس فیصلے کی ٹائمنگ بھی اور نواز شریف صاحب والے فیصلے کی بھی ٹائمنگ۔ عدالتیں اس وقت صرف وہ کیسز نمٹا رہی ہیں جن کے پولیٹیکلی کسی نہ کسی کو بینیفٹ ہو سکتا ہے کیونکہ الیکشن سر پہ ہے۔ نواز شریف صاحب العزیزیہ میں بھی بری ہو گئے، ابھی صرف نااہلی والا معاملہ رہتا ہے، اس پہ بھی عدالت نے درخواستیں مانگ لی ہے۔ ادھر ذوالفقار علی بھٹو کا جو پولیٹیکل جوڈیشل مرڈر تھا اس معاملے کو بھی اب ٹیک اپ کیا جا رہا ہے، 9 عدالتی معاونین مقرر ہو گئے، کیا سیاسی مقاصد حاصل ہو سکتے ہیں اس سے؟ فائز عیسیٰ صاحب سے بہت ساری لوگوں کو توقعات تھی، لیکن بڑی بدقسمتی سے جب سے وہ آئے ہوئے ہیں اتنی پرڈنسی کیسز کی ان کی طرف توجہ کم ہے، عام جو پبلک کے ایشوز ہیں ان کی طرف توجہ کم ہے، اور جو لائیو ٹی وی پہ چلنے والے کیسز ہیں ان پہ فوکس زیادہ ہے۔ پہلے آ کے انہوں نے پروسیجرز والا کیس جو ہے جس کا عام آدمی سے کوئی تعلق نہیں تھا اس پہ بحث ہوتی رہی کہ اس پہ اس کا کیا حل ہو سکتا ہے، اور اس کے بعد اب یہ دوسرا کیس، پھر تیسرا کیس۔ تو میری تو تجویز یہ ہوگی کہ ایک چیف جسٹس عوام کے لیے بھی رکھ لیا جائے الگ سے، بھلے یہ خود ہی نامزد کر دیں کسی کو کہ آپ عوام کے کیسز دیکھتے رہیں اور ایک اس طرح کے جو کیسز ہیں ان کو دیکھتے رہیں اور بال ٹو بال کمیونٹی چینلز پہ چلتی رہے۔ دیکھیں افتخار چوہدری صاحب کے دور میں یہ ٹرینڈ شروع ہوا تھا کہ ایک صبح 9 بجے ٹکر چلتا تھا اور وہ ٹکر ڈیسائیڈ کرتا تھا کہ پورے ملک کے اندر ہوگا کیا، چیف سیکرٹری کیا کرے گا، آئی جی کیا کرے گا اور باقی لوگ کیا کریں گے۔ آج جس طرح سے جوڈیشری کے اندر جو معاملہ جس انداز میں چل رہے ہیں اس پہ دیکھیں مظلومیت کارڈ میرا خیال ہے تقسیم کیے جا رہے ہیں سیاسی پارٹیز کو۔ عمران خان کے پاس تو آلریڈی ایک مظلومیت کا کارڈ ہے جو موجودہ دور میں وہ سامنے ڈسپلے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ نواز شریف صاحب اپنے تمام کیسز میں بری ہونے کے بعد پورا ایک بیانیہ لے کے الیکشن میں جا سکتے ہیں اور پورا موقع ان کو فراہم کر دیا گیا۔ اب رہ گئی پیپلز پارٹی، پیپلز پارٹی کو بھی اس کیس کے بعد ایک مظلومیت کا کارڈ بہت بڑا دے کے ان کو عوام میں بھیج دیا جائے گا، یعنی تینوں بڑی پارٹیز مظلومیت کارڈ کے ساتھ اب عوام کے پاس جائے گی، لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی، لیول پلینگ فیلڈ ہو گئی، یا کچھ نہ کچھ مسالہ مل گیا ساری پولیٹیکل پارٹیز کو۔ کوئی پروگرام کسی پارٹی کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہوگا، نہ کوئی لائے عمل ہے، نہ اس ملک کے اندر کوئی آبادی کا مسئلہ کیسے حل ہوگا، مہنگائی کا مسئلہ کیسے حل ہوگا، باقی ایشوز کیسے حل ہوں گے۔ سارے کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے، بالکل، اور آپ کو اندازہ ہے کہ یہ جو مظلومیت کا کارڈ ہے ان کا خیال ہے کہ شاید اس کی بیس کے اوپر ہمیں ووٹ مل جائیں، لیکن 2023 ہے، ساری قوم ہر چیز کو سمجھ رہی ہے، اس کی ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ نو ڈاؤٹ اس کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے۔ ذوالفقار صاحب وقت کم ہے، اگر ایک اور معاملے پہ کوئک کامنٹ لے لوں میں۔ ڈاکٹر صاحب آر جے مال میں آگ لگی تھی، اس کی تحقیقاتی رپورٹ آ گئی ہے۔ زیادہ تر مال میں آگ لگنے کے واقعات میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ انسانی زندگیاں چل جاتی ہیں۔ کراچی میں سب سے زیادہ واقعات ہوتے ہیں، جب کہیں آگ لگتی ہے کسی بھی عمارت کے اندر انسانی زندگیاں ضائع کیوں ہوتی ہیں؟ کرپشن۔ دیکھیں نا، فائر سیفٹی کے قوانین موجود ہیں، ایگزیکٹلی، بلڈنگ کوڈز آلریڈی موجود ہیں، قوانین سب ایگزسٹ کرتے ہیں۔ اگر آگ لگتی ہے تو اس میں جو لوگ ہیں ان کا انخلاء کس طرح کرنا ہے اس کے اوپر قانون موجود ہے۔ کمپلیشن سرٹیفکیٹ کی ایک قانون موجود ہے کہ جب تک کمپلیشن سرٹیفکیٹ آپ کے پاس نہیں ہوگا آپ بلڈنگ آکیوپائی نہیں کر سکتے۔ تو یہ سارا کچھ کیسے ہو جاتا ہے؟ یہاں یہ سب کمپرومائز تھا، سب کچھ کمپرومائز تھا، تو کیسے تھا؟ میں بتاؤں کیسے ہو جاتا ہے۔ پیسہ دیتے ہیں اور آپ کمپلیشن ڈاکٹر صاحب آپ سرٹیفکیٹ کہتے ہیں بلڈنگ کوڈز موجود ضرور ہیں، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی 70% انور رضا، چاہے وہ گورنمنٹ کے کیسز ہیں چاہے پرائیویٹ ہیں، انہوں نے اجازت دی بغیر کسی تحقیق کے۔ آپ کورٹس پہ عمل کرتے ہی نہیں ہیں، پیسہ لیتے ہیں، اس کے بعد تو پھر یہی حال ہونا، ایگزٹ کا پتہ چلتا ہے۔ زیادہ تر لوگ تو کہتے ہیں کہ جب آگ لگتی ہے نکلنے کا راستہ نہیں ملتا، نکلنے کا راستہ نہیں ہوتا، بہت سی بلڈنگ میں اس کا خیال نہیں رکھا جاتا۔ ذوالفقار صاحب کراچی میں ہی ایسے واقعات کیوں ہوتے ہیں؟ بلدیہ فیکٹری کا سانحہ آپ کو یاد ہوگا جہاں پہ آگ لگی تھی،
सैकड़ों कीमती इंसानी जानें जल के राख हो गई थी। आरजे मॉल में आग लगी और आए दिन कराची के अंदर बिल्डिंग्स गिरती भी हैं, मॉल्स में आग भी लगती है, किसी न किसी इमारत में आग लग जाती है, आग बुझाने का सामान नहीं होता। पूरे शहर में 1 या 2 स्नॉर्कल्स हैं और इतनी बड़ी बड़ी हाई राइज बिल्डिंग्स हैं। क्यों कराची के अंदर, क्यों? देखें, ये पूरे पाकिस्तान का अलमिया है, सिर्फ कराची नहीं है। कराची का मामला जाहिर है बड़ा वाकया होता है, बड़ी बिल्डिंग्स हैं और वो हाईलाइट ज्यादा हो जाता है और एक ऐसा बिजनेस हब है और एक ऐसा सिटी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि वहाँ पे जो करप्शन होती है, बिल्डिंग को बाई लॉज के मुताबिक पास नहीं किया जाता, नक्शे नहीं किए जाते और जो बिल्डिंग में मेजर्स लेने चाहिए वो करप्शन की वजह से उसको नहीं देखा जाता, फॉलो ही नहीं किया जाता। जितने गवर्नमेंट के ये अदारे हैं उसमें सीडीए है, उसमें केडीए है, उसमें एलडीए है, उसमें आरडीए है, ये सारे के सारे इदारों के अंदर ये बिल्डिंग्स बाई लॉज का ख्याल नहीं रखा जाता। मैं हमेशा इनसे कहता हूँ कि यार ये एलडीए के इलाके में, ये केडीए के इलाके में ये बिल्डिंगें ऐसी क्यों बनती है जिसके एसओपीज पे अमल नहीं होता, और डीएचए ये कंटोनमेंट के अंदर क्यों नहीं बनती, वहां पे इजाजत नहीं होती। तो ये बड़ी बदकिस्मती है कि थोड़े थोड़े पैसे लेके बिल्डिंग्स को इस तरह पास कर दिया जाता है और उसका नतीजा फिर आप इस शक्ल में भुगतते हैं कि वहां पे सैकड़ों की तादाद में लोग उसकी नजर हो जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। अनवर साहब, इस सारे मामले के अंदर क्या आपको सिर्फ मालिकान या बिल्डर्स जिम्मेदार नजर आते हैं या एसबीसीए का भी कंट्रीब्यूशन आपको नजर आता है? देखिए, इस बात यह है कि आपने जब नक्शा अप्रूव करवाना है तो पैसे देने हैं। आपने फ्लोर एरिया रेशो, जिसे एफएआर कहते हैं, उसको आप कम कर देते हैं इस वजह से कि आप उसे बेच देते हैं, उसको बढ़ा लेते हैं। और छोटी छोटी गलियां आपने देखी होंगी मॉल्स के अंदर बनी हुई होती हैं जो कि बाई लॉज के खिलाफ होती हैं। बाई लॉज की खिलाफ वर्जी करनी है तो पैसे दे देने हैं। आपने कंप्लीशन सर्टिफिकेट हासिल करना है, बिल्डिंग अभी अंडर कंस्ट्रक्शन होती है तो कंप्लीशन सर्टिफिकेट आपको मिल जाता है पैसों के एवज। फिर आप सबसे बड़ी बात देखिए कि जब आपने इमारत शुरू करने से पहले जो आपने परसेंटेज है वो आपने सरकारी इदारों को देनी है, तो मुझे बताइए आप क्लास 1 का मटेरियल क्यों इस्तेमाल करेंगे? ये एक बुनियादी वजह है। इसकी रोकथाम के लिए बुनियादी करप्शन अपनी जगह पर, कानून पर अमल दरामद बहुत जरूरी है। नस्ला टावर अगर गिराया गया तो वो सुप्रीम कोर्ट के अहकाम थे, वरना शायद वो भी एक बड़ा हादसे की शक्ल इख्तियार कर चुका था। हमें अपने कवानीन पर अमल दरामद जो है वो बाई फोर्स करवाने की जरूरत है। देखिए मेरा ख्याल है ये तो बाई फोर्स कराने वाली बात तो मुझे लगता है आई एम सॉरी नहीं हो सकता। सिंध जो है ना बिल्कुल 15 साल से पीपल्स पार्टी के पास है और वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं। जब बात होती है वो कहते हैं जी सूबाई खुद मुख्तारी, आप तो सूबे के मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं। लिहाजा ये तो एक मेरा ख्याल है जब तक के रियासत के तौर पे जिस तरह और फैसले किए जा रहे हैं ये न किया जाए, सिंध इस तरह लिहाज से जिस तरह नेग्लेक्ट का शिकार हो रहा है। कराची जो कहा जाता है जी 65 से 70% रेवेन्यू देने वाला शहर है, उसका बेड़ा गर्क कर दिया गया, कोई पूछने वाला नहीं है। इस कदर बुरे तरीके से वहाँ पे बेहंगम कंस्ट्रक्शन हुई है ये सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की वजह से। इसको रोकने के लिए ज़रूरी है आप लेजिस्लेशन करवा लें, कुछ भी जब तक के सख्त गिर रवैया अख्तियार नहीं किया जाएगा सेंटर से, रियासत की तरफ से, ये कुछ नहीं होगा। और रियासत नंबर 1 है, आइन उसके बाद आता है, उसके बाद कानून आता है। फिर इसका मतलब है फिर इसका मतलब है जो बाकी फैसलों पर अमल दरामद करा रहे हैं ये काम भी उन्हें दे दिया जाए ना। यहाँ पे एक मकान की कंप्लीट ने 5 मरले की कराई थी, वो भी सीडीए को 10 लाख रुपए देके कराई थी। और इसके अलावा मैं करप्शन की क्या दास्तान सुनाऊं। पब्लिक ओपिनियन से इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।